माह शव्वाल सिर्फ ईद ही नहीं, वो महीना जिसने इस्लामी तारीख को हमेशा के लिए बदल दिया। क्या हो अगर मैं आपको बताऊं कि रमज़ान के बाद का महीना आराम का महीना नहीं है, बल्कि ये इस्लामी तहजीब का सबसे ज़्यादा मुतहर्रिक और तारीख साज महीना है। ज़्यादातर मुसलमान यकुम शव्वाल को ईद उल फित्र मनाते हैं और फिर भूल जाते हैं कि इस महीने का कोई वजूद भी है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि शव्वाल अपने अंदर वो राज, जंगें, निकाह, हिजरतें और वो लम्हात समोए हुए हैं जिन्होंने लफ्जी तौर पर इंसानियत का रुख मोड़ दिया। मेरे साथ रहिए, क्योंकि इस मजमून के इख्तिताम तक आप शव्वाल को कभी भी पुरानी नज़र से नहीं देखेंगे। शव्वाल क्या है? एक मुख्तसर जायजा। शव्वाल इस्लामी हिजरी कैलेंडर का 10वां महीना है, जो रमज़ान के मुबारक महीने के फौरन बाद आता है। इसका नाम अरबी माद्दे से निकला है, जिसका मतलब है उठाना या बुलंद करना। और सुभान अल्लाह, तारीख साबित करती है कि इस महीने ने हमारे प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के कुछ अहम तरीन वाक़यात का बोझ उठाया। शव्वाल के 6 नफली रोज़ों के अलावा, जिनके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया कि ये पूरे साल के रोज़ों का सवाब देते हैं, सही मुस्लिम, ये महीना इस्लामी तारीख का एक जिंदा अजायब घर है। आइए मिलकर इसका जायजा लेते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में शव्वाल के बड़े वाक़यात। हबशा से पहले मुहाजिरीन की मक्का वापसी। नबूवत का 5वां साल शव्वाल। जब मक्का में जुल्म व सितम नाकाबिले बर्दाश्त हो गया, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले मुसलमानों को आदिल बादशाह नजाशी के ज़ेरे साया हबशा की ईसाई ममलिकत में पनाह लेने का हुक्म दिया। नबूवत के 5वें साल शव्वाल में इन जलीलुल कद्र सहाबा का एक ग्रोह मक्का वापस आया। उनके दिल ईमान से लबरेज थे और वो अल्लाह की खातिर हिजरत की पहली बड़ी आजमाइश से सुरखरू होकर निकले थे। ये वाक़या इस्लामी तारीख में पहली हिजरत की अलामत बना और इसने साबित कर दिया कि मुस्लिम कम्युनिटी अपने दीन के लिए सब कुछ कुर्बान करने को तैयार है। ताइफ का मुहासरा और सफ़र। नबूवत का 10वां साल शव्वाल के इख्तिताम से चंद रातें पहले। आमुल हुज़्न के तौर पर मशहूर इस साल में हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह और अबू तालिब की वफ़ात के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताइफ का रुख किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वहां झुठलाया गया, मजाक उड़ाया गया और शहर से निकाल दिया गया। ताइफ के लोगों के फेंके हुए पत्थरों से आपके मुबारक कदम लहूलुहान हो गए। इस तारीक तरीन वादी में भी जब एक फरिश्ते ने शहर को 2 पहाड़ों के दरमियान पीस देने की पेशकश की, तो आपने इनकार कर दिया। आपने फरमाया कि शायद उनकी नस्लों में से कोई एक दिन ला इलाहा इल्लल्लाह कहेगा। ये शव्वाल इलाही सब्र और नबवी रहमत का महीना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह के साथ निकाह। हिजरत का पहला साल। शव्वाल के महीने में ही हमारी प्यारी उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा बिनते अबी बकर रज़ी अल्लाह के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह का अक़्द हुआ। इस निकाह ने इस्लाम की अजीम तरीन आलिमा को जन्म दिया, एक ऐसी खातून जिन्होंने 2000 से ज़ायद अहादीस रिवायत की और सहाबा और उलमा को इल्म सिखाया। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह खुद बाद में ख़वातीन को शव्वाल में निकाह करने की तरगीब दिया करती थीं, जिससे एक खूबसूरत सुन्नत कायम हुई जो आज तक जारी है। इब्न माजा। मस्जिद नबवी और हुजरा मुबारक की तामीर। हिजरत का पहला साल शव्वाल। मदीना पहुंचने के थोड़ी ही देर बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद नबवी की तामीर की निगरानी फरमाई, वो मस्जिद जो इस्लामी दुनिया का रूहानी मरकज़ बनने वाली थी। ये मस्जिद नबी ने अपने मुबारक हाथों से सहाबा के साथ मिलकर बनाई। ये महज एक बनावट नहीं, बल्कि ये पहला इस्लामी इदारा था, इबादत, रियासत, तालीम और समाजी राब्तों का मरकज़। इसी दौर में नबी का घर यानी हुजरा भी तामीर हुआ। मदीना दुनिया की पहली इस्लामी रियासत के तौर पर जन्म ले रहा था। हज़रत असद बिन ज़रारा रज़ी अल्लाह की वफ़ात। हिजरत का पहला साल शव्वाल। मदीना की इब्तिदाई मुस्लिम कम्युनिटी शव्वाल में एक बड़े सदमे से दोचार हुई। हज़रत असद बिन ज़रारा रज़ी अल्लाह की वफ़ात, जो अव्वलीन अंसारी कायदीन में से थे और मदीना की कम्युनिटी का एक मजबूत सुतून थे, उनकी वफ़ात ने उम्मत को याद दिलाया कि तामीर व तरक्की के दौर में भी जुदाई और नुकसान ज़िंदगी का हिस्सा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका गहरा सोग मनाया, जो उन लोगों की अज़मत की गवाही है जो खुलूस दिल से इस्लाम की खिदमत करते हैं। 6. बनु कैनुका का मदीना से इखराज। 15 शव्वाल ताज़ुल क़ायदा। हिजरत का दूसरा साल।
میثاق مدینہ کی بار بار خلاف ورزی اور غداری کے بعد ہجرت کے دوسرے سال شوال میں یہودی قبیلے بنو قینقاع کو مدینہ سے نکال دیا گیا۔ یہ واقعہ اس بات کو واضح کرنے کے لیے ایک فیصلہ کن موڑ تھا کہ اسلامی ریاست غداری کو برداشت نہیں کرے گی۔ معاہدے مقدس ہوتے ہیں اور ان کی خلاف ورزی کے نتائج برآمد ہوتے ہیں۔ اس کی بنیاد انتقام پر نہیں بلکہ عدل و انصاف پر تھی۔ 7 غزوہ احد، شوال کی سب سے اہم جنگ، 7 یا 11 شوال، ہجرت کا تیسرا سال۔ اور اللہ نے تم سے اپنا وعدہ سچ کر دکھایا جب تم اس کے حکم سے انہیں قتل کر رہے تھے، یہاں تک کہ جب تم نے بزدلی دکھائی اور حکم کے بارے میں آپس میں جھگڑنے لگے، اور اس فتح کو دیکھنے کے بعد جس سے تم محبت کرتے تھے تم نے نافرمانی کی۔ قرآن 3:152۔ غزوہ احد اسلامی تاریخ کے سب سے زیادہ سبق آموز واقعات میں سے ایک ہے، اور یہ شوال میں پیش آیا۔ مسلمانوں کی ابتدائی برتری کے بعد کچھ تیر اندازوں نے مال غنیمت کی خاطر جبل احد پر اپنے مورچے چھوڑ دیے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے براہ راست حکم کی نافرمانی کی۔ قریش نے اس خلا کا فائدہ اٹھایا۔ اس جنگ میں 70 صحابہ شہید ہوئے، جن میں اللہ کے شیر حضرت حمزہ بن عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ بھی شامل تھے۔ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی زخمی ہوئے۔ لیکن احد کوئی شکست نہیں تھی، بلکہ یہ اللہ کی طرف سے اطاعت، نظم و ضبط اور دنیاوی ترغیبات کے خطرات کے بارے میں ایک سبق تھا۔ لیڈرشپ کا ہر اسلامی کورس اسی واقعے سے شروع ہوتا ہے۔ 8 غزوہ حمراء الاسد، شوال، ہجرت کا تیسرا سال۔ احد کے اگلے ہی دن زخموں اور غم کے باوجود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو دوبارہ کوچ کرنے کا حکم دیا، یہ دکھانے کے لیے کہ اسلام مایوسی میں پیچھے نہیں ہٹتا۔ دشمن نے جب اس تعاقب کے بارے میں سنا تو ان پر رعب طاری ہو گیا اور وہ پیچھے ہٹ گئے۔ یہ تاریخ میں نبوی حکمت عملی اور حوصلہ مندانہ قیادت کی بہترین مثالوں میں سے ہے۔ 9 نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے نکاح، ہجرت کا چوتھا سال، شوال۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا ایک بیوہ تھیں جن کے شوہر غزوہ احد میں شہید ہو گئے تھے۔ وہ صحابیات میں سب سے زیادہ دانشمند خواتین میں سے تھیں۔ شوال میں ان کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح ہمدردی، عزت اور سماجی انصاف کی ایک مثال تھا۔ ایک صاحب ایمان خاتون کی دیکھ بھال اور ان کے بچوں کی حفاظت، وہ آگے چل کر احادیث کی سب سے معتبر راویوں میں سے ایک بنی۔ 10 غزوہ حنین اور محاصرہ طائف، فتح مکہ کے بعد، ہجرت کا 8واں سال، شوال۔ فتح مکہ کو ابھی کچھ ہفتے ہی گزرے تھے کہ حوازن اور ثقیف کے قبائل نے اسلام کے خلاف محاذ آرائی شروع کر دی۔ غزوہ حنین، جس کا ذکر سورہ توبہ 9:25-26 میں ہے، ایک اچانک حملے سے شروع ہوا۔ مسلمان شروع میں تتر بتر ہو گئے، لیکن پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ثابت قدم رہے اور پکارا، میں نبی ہوں، یہ جھوٹ نہیں ہے، میں عبد المطلب کا بیٹا ہوں۔ اللہ نے سکینہ نازل کی اور جنگ کا پانسا پلٹ گیا۔ حنین کے بعد طائف کا محاصرہ شوال تک جاری رہا۔ وہی شہر جس نے کبھی عام الحزن میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تذلیل کی تھی، اب اسلامی لشکر کے حصار میں تھا۔ سبحان اللہ، قدرت کا انتظام مکمل ہوا۔ 11 بنو الحارث اور بنو سلمان کے وفدوں کی آمد، ہجرت کا 10واں سال، شوال۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے آخری سالوں میں پورے عرب سے قبائل جوق در جوق اسلام میں داخل ہو رہے تھے۔ اسے عام الوفود کہا جاتا ہے۔ شوال میں بنو الحارث اور بنو سلمان کے وفد مکہ پہنچے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کی۔ یہ اس آیت کی تکمیل کی جب اللہ کی مدد اور فتح آ جائے اور آپ لوگوں کو اللہ کے دین میں فوج در فوج داخل ہوتے ہوئے دیکھ لیں۔ قرآن 110 1-2۔ تب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جان گئے کہ آپ کا مشن تکمیل کے قریب ہے۔ آج آپ کے لیے شوال کیوں اہم ہے؟ شوال رمضان کے بعد روحانی طور پر سستانے کا مہینہ نہیں ہے۔ یہ وہ مہینہ ہے جو تاریخی طور پر مطالبہ کرتا ہے شجاعت کا میدان احد میں، صبر کا طائف کے دروازوں پر، عزم کا مسجد نبوی کی تعمیر میں، محبت کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک نکاحوں میں، استقامت کا ہجرت، نقصان اور واپسی میں۔
اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے صحابہ نے شوال میں اپنا بہترین پیش کیا تو اسے ضائع کرنے کے لیے ہمارے پاس کیا عذر ہے؟ شوال کے 6 روزے رکھیں، اپنی نمازوں کو مضبوط بنائیں، قرآن سے دوبارہ جڑیں، رمضان کی تبدیلی کو شوال میں پختہ کریں، اسے ضائع نہ ہونے دیں۔ اگر اس تحریر نے شوال کی اہمیت کے بارے میں آپ کی آنکھیں کھول دی ہیں تو اسے دوسروں کے ساتھ شیئر کریں۔ کامنٹ میں بتائیں شوال کے کس واقعے نے آپ کے دل کو سب سے زیادہ متاثر کیا۔ پڑھیں، غور کریں اور پھیلائیں، کیونکہ علم بانٹنا صدقہ جاریہ ہے۔ بے شک تنگی کے ساتھ آسانی ہے۔ قرآن 94:6۔ اللہ ہمیں شوال کی وراثت کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، نہ صرف جشن کے ساتھ بلکہ عمل، علم اور بندگی کے ساتھ۔ آمین۔